अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। पिछले कुछ दिनों से जो मुझे पूछा जा रहा है वो बड़े कॉमन क्वेश्चन है कि जो यूएस वीज़ा के लिए जब स्टूडेंट्स का इंटरव्यू होता है तो उसमें क्या पूछा जाता है। और बहुत सारे लोगों के जो इंटरव्यूज़ हैं वो कामयाब हुए हैं और कुछ लोगों के नाकाम भी हुए हैं। तो जो कॉमन क्वेश्चंस हैं मैंने वो ढूंढे, उन लोगों से पूछा है, उनकी लिस्ट मैंने एक बनाई है और 10 मोस्ट कॉमन क्वेश्चंस की ये लिस्ट है जो कि मैं आज आपसे शेयर करना चाह रहा हूँ। और उनमें 2 क्वेश्चंस हैं जो बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। अगर आप उनके आंसर्स अपने जहन में बना लें और जस्टिफाई कर लें तो मेरा ख्याल है कि आपके वीज़ा के चांसेस 90% से प्लस हो जाते हैं। तो ये कौन कौन से क्वेश्चन हैं वो वन बाय वन देख लेते हैं। जो 10 क्वेश्चन है मैं सीक्वेंस वाइज जाऊंगा कि पहला क्वेश्चन ये होता है कि व्हाई डू यू वांट टू स्टडी इन द यूएसए, कि आप क्यों यूएसए क्यों आपने सेलेक्ट किया और वहाँ पे क्यों आप जाना चाह रहे हैं। तो इसके लिए आपके पास जस्टिफिकेशन होनी चाहिए कि मैं क्यों यूएसए जा रहा हूँ। उसमें जो कॉमनली जस्टिफिकेशन है कि आपका जो फील्ड ऑफ स्टडी है उसमें जो अच्छी यूनिवर्सिटीज़ हैं, टॉप रैंकिंग की यूनिवर्सिटीज़ हैं, वो यूएसए में हैं। तो इस तरह से आप उस यूनिवर्सिटी की इंडिविजुअल रैंकिंग भी निकाल सकते हैं जिस यूनिवर्सिटी में आप जाना चाह रहे हैं। ठीक है, इसी के साथ मिलता जुलता जो दूसरा क्वेश्चन आता है वो वही है कि व्हाट इज़ योर इंटेंडेड मेजर एंड व्हाई डिड यू चूज़ इट। ये क्वेश्चन इसलिए किया जाता है कि जो लोग स्टडी करने के लिए जा रहे हैं उनको ये भी पता है कि वो क्यों जा रहे हैं, कौन सा मेजर वो लेके जा रहे हैं और उसके बारे में उनके जहन में क्लैरिटी है भी या नहीं है। ये इसलिए चेक किया जाता है कि कई लोग जो हैं वो स्टडी के लिए नहीं जा रहे होते, मतलब वो पैसे कमाने के लिए जा रहे होते हैं और वो एजेंट्स को पैसे दे के एडमिशन करा लेते हैं और उनको ये तक नहीं पता होता कि वो कौन सी डिग्री के लिए जा रहे हैं। अच्छा, इसी से तीसरा मिलता जुलता जो तीसरा क्वेश्चन किया जाता है वो ये किया जाता है हाउ डिड यू सेलेक्ट द यूनिवर्सिटी और कॉलेज दैट यू अप्लाइड टू, कि ये कैसे आपने यूनिवर्सिटी चूज़ की है, कॉलेज चूज़ किया है जिसमें आप जाना चाह रहे हैं। ये क्या ऐसी चीज़ें थी इसकी बैक पे कि आपने यही यूनिवर्सिटी चूज़ की है। ठीक है, ये 3 क्वेश्चन जो हैं ये बड़े कॉमन क्वेश्चन हैं, इनकी सीक्वेंस इधर उधर हो सकता है लेकिन ये 3 क्वेश्चन लाजमी आपसे पूछे जाएंगे आपकी स्टडी से रिलेटेड, ताकि वो ये डिटरमिन कर सकें कि आप वाकई पढ़ने के लिए जाना चाह रहे हैं या आप पैसे कमाने के लिए जाना चाह रहे हैं, यानी सिर्फ उधर अंदर जाना चाह रहे हैं, आपको पढ़ाई से कोई गर्ज नहीं है। अच्छा, अब इसके बाद जो चौथा क्वेश्चन है वो ये है कि हाउ विल यू फाइनेंस योर एजुकेशन एंड लिविंग एक्सपेंसेस ड्यूरिंग योर स्टडी इन द यूएसए। ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ जाता है कि आपका जो फंड है वो कौन करेगा, आपके एजुकेशन के और आपके लिविंग एक्सपेंस को आप कैसे फंड करेंगे। बहुत सारे लोग जो हैं वो मेच्योर जो स्टूडेंट्स हैं, स्पेशली हु आर गोइंग फॉर पीएचडी और इवन मास्टर्स, उनके होते हैं कि जी हमारे अपने पास पैसे हैं, हम खुद फंड करेंगे। और मेजॉरिटी उन स्टूडेंट्स की है जो थोड़े से कम उम्र होते हैं, जो कहते हैं जी कि हमारे पेरेंट्स हमको फ़ंड करेंगे, या हमारे बड़े बहन भाइयों में से या कोई अंकल या कोई दोस्त या वालदेन के रिश्तेदार को जानने वाले। तो ये आपको बड़ा क्लैरिटी के साथ ये जस्टिफाई करना होगा कि आपकी जो एजुकेशन है उसका फ़ंड कौन करेगा और आपके लिविंग एक्सपेंस आप कैसे मीट करेंगे। ठीक है, तो ये चौथा क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ठीक है, अच्छा, इसके बाद वो आपसे ये पूछ सकते हैं जी 5वें क्वेश्चन में कि व्हाट आर योर एकेडमिक क्वालिफिकेशंस एंड अचीवमेंट्स, कि आप अपना थोड़ा सा बैकग्राउंड तो बताएं कि आपकी ऑलरेडी क्या क्वालिफिकेशन है और आपकी अचीवमेंट्स क्या हैं, यानी कि आप एक्सेप्शनल स्टूडेंट्स हैं या क्या हैं, थोड़ा सा वो आपका बैकग्राउंड पूछेंगे। अच्छा, जो छठा क्वेश्चन है जो मैंने सबसे आप कह लें कि इसको स्टार लगा दिया है कि ये सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है। जो चौथा क्वेश्चन था वो सेकंड मोस्ट था, लेकिन जो छठा क्वेश्चन जो अभी मैं बताने जा रहा हूँ वो सबसे इंपॉर्टेंट है। इसका आप बाकायदा आंसर बनाएं। ये जो 2 क्वेश्चन मैं बता रहा हूँ लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट है। वो ये है कि जी व्हाट आर योर करियर गोल्स एंड हाउ विल यू स्टडिंग इन द यूएसए हेल्प यू अचीव देम, यानी कि जो गोल्स आपने बनाए हुए हैं करियर गोल्स। अब ये जो करियर गोल से मुराद उनकी ये है कि स्टडी के बाद क्या करेंगे, और ये स्टडी आपको वो जो गोल्स आपने स्टडी के बाद करने हैं, अचीव करने हैं, उनको मीट करने में या उनको पूरा करने में ये स्टडी कैसे हेल्प करेगी आपको। इसकी वर्डिंग डिफरेंट हो सकती है लेकिन इसका मफहूम सेम ही होगा और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि आपको इसकी तैयारी बाकायदा करनी होगी। मोस्ट इंपॉर्टेंट ये छठा क्वेश्चन है और इसके बाद चौथा क्वेश्चन है जो मैंने बताया था कि आपके फाइनेंस कैसे मीट होंगे। ये 2 क्वेश्चन हैं। अब आते हैं 7वें क्वेश्चन की तरफ। वो पूछेंगे जी कि डू यू हैव एनी रिलेटिव्स और फ्रेंड्स इन द यूएसए। ये आपके पॉजिटिव है, अगर आप कहेंगे तो
یہ پازیٹیو جائے گا، کیونکہ جب نیا بندہ جاتا ہے تو اس کو گائیڈ کرنے والا کوئی نہیں ہوتا، تو وہ کافی ساری مسٹیکس کرتا ہے اور کافی ساری بوجھ بنتا ہے، سسٹم پہ بھی بوجھ بننے کے چانسز ہوتے ہیں. تو وہ اگر آپ کا کوئی جاننے والا ہے یا فرینڈ ہے، ریلیٹیو ہے، تو یہ پلس پوائنٹ جاتا ہے آپ کا. اچھا، اب جو 8واں کویشچن ہے وہ آپ کہہ لیں گے تیسرا موسٹ امپورٹنٹ کویشچن ہے. وہ کہتے ہیں جی کہ واٹ آر یور پلانز آفٹر کمپلیٹنگ یور اسٹڈیز ان دا USA. اس کا بھی آپ باقاعدہ ایک آنسر بنائیں اپنے طور پہ اور اس کی تیاری کریں کہ آپ کے جو USA میں اسٹڈی کے بعد پلان کیا ہے. تو موسٹلی یہی ہوتا ہے کہ جی کامن آنسر اس کا یہ ہے کہ آپ واپس آ جائیں گے اپنے کنٹری میں، یہی کامن آنسر ہے. لیکن اگر آپ اس کے علاوہ بھی کوئی اور آپشن آپ کے پاس، آپ کے ذہن میں اچھا آنسر آتا ہے تو وہ بھی تیاری کریں، لیکن باقاعدہ سوچ کے جائیں. یہ کویشچن بتانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ اس پہ باقاعدہ تیاری کریں، اپنے آپ سے یہ کویشچن پوچھیں اور ان کے آنسر بے شک لکھ لیں. لکھنا زیادہ امپورٹنٹ ہوگا تاکہ آپ بار بار اس کو گو تھرو کریں گے. کم از کم ایک دن پہلے اس کو کم از کم 10-12 دفعہ ہر ایک کویشچن کے اوپر آپ جو ہے وہ پریپریشن کریں اپنی. اچھا، 9 نمبر کویشچن یہ ہے کہ ہاؤ ول یو کوپ ود دا کلچرل اینڈ ایکیڈیمک ڈفرینسز ان دا USA. بیسیکلی ان کا پوچھنے کا یہ مقصد ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ جو کلچرل اور ایکیڈیمک ڈفرینسز ہیں پاکستان اور USA کے، اگر آپ پاکستان سے جا رہے ہیں، ایون انڈیا سے، بنگلہ دیش، کہیں اور سے بھی جا رہے ہیں، چونکہ اردو میری ادھر تک بھی پہنچ رہی ہے، تو آپ یہ لازمی اس کویشچن کے بارے میں اپنے ذہن میں بنا لیں. یہ اس لیے پوچھا جاتا ہے کہ وہ یہ دیکھتے ہیں کہ اس کلچر کے بارے میں ان کا ویو کیا ہے. یعنی کہ یہ اس کو نیگیٹیولی تو نہیں دیکھتے، کہیں یہ جا کے کوئی ایسی حرکت نہ کر دیں یا کوئی اس سوسائٹی میں کوئی گڑبڑ کا اندیشہ نہ پیدا کر دیں کہ جو USA کے لیے ٹھیک نہیں ہے. تو یہ کویشچن اس لیے بھی پوچھا جاتا ہے. اچھا، جو 10واں کویشچن ہے، آخری کویشچن جو میں نے لسٹ کیا ہوا ہے، اس میں یہ ہے کہ ہاؤ ول یو کنٹریبیوٹ ٹو دا US سوسائٹی اینڈ یور ہوم کنٹری آفٹر یور اسٹڈیز. مطلب دونوں کے لیے انہوں نے پوچھا ہے جی کہ وہاں پہ US سوسائٹی کے لیے آپ کی اسٹڈی کیسے کنٹریبیوٹ کرے گی، اور جو آپ کا ہوم کنٹری ہے جہاں سے آپ جا رہے ہیں اس کو یہ کیسے کنٹریبیوٹ کرے گی. تو یہ بڑا ایک انٹرسٹنگ سا اس کا آنسر بن سکتا ہے کہ جی اس سوسائٹی کے لیے میں جو ہے ایز اے ایمبیسڈر سمجھیں، آپ پاکستان کو ریپرزینٹ کر رہے ہوتے ہیں، تو پاکستان کا جو امیج ہے اس سوسائٹی میں آپ اچھا کریں گے، اور اس سوسائٹی کے لیے جتنا بینیفٹ ہو سکتا ہے آپ وہ دیں گے اس کو. اس کی اکانومی میں کنٹریبیوٹ کریں گے، اس کی کمیونٹی میں کنٹریبیوٹ کریں گے، اور ایٹ دا سیم ٹائم آپ ہوم کنٹری کے لیے بھی ایمبیسڈر کے طور پہ وہاں پہ کام کر رہے ہوں گے اور اپنی کمیونٹی کو بھی ہیلپ کریں گے. ٹھیک ہے، تو یہ موسٹ امپورٹنٹ 10 کویشچنس کی میں نے لسٹ بنائی تھی، یہ آپ کے ساتھ آج شیئر کرنا تھی. جو 3 موسٹ امپورٹنٹ کویشچنز ہیں، وہ سب سے موسٹ امپورٹنٹ کویشچن یہ ہے کہ آپ نے اسٹڈی کے بعد کیا کرنا ہے. ٹھیک ہے، اور یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. دوسرے نمبر پہ امپورٹنٹ کویشچن ہے کہ آپ اپنی اسٹڈی کو فنڈ کیسے کریں گے. ٹھیک ہے، اور تیسرا امپورٹنٹ یہ ہے کہ آپ جو ہے وہ کمپلیٹ کرنے کے بعد جو اسٹڈی ہے اس کے بعد جو ہے USA میں کیا آپ کے پلان ہیں. تو یہ 3 کویشچن آپ اس کے آنسرز آپ اپنے جو ہے وہ ذہن میں بنا لیں، اور اپنے آپ کو اس کے بارے میں بار بار اپنے آپ کو تھوڑا سا پروب کریں کہ اس کے کیا آنسرز آپ کے ذہن میں آتے ہیں، تاکہ سم ٹائمز اگر آپ نے کوئی چیز بنانی ہے جو نیچرل نہیں بھی ہے، اگر آپ نے کریٹ بھی کرنی ہے تو آپ کے ذہن میں وہ بیٹھ جائے، تاکہ اگر اس کی ڈفرینس طریقے سے اگر وہ پوچھتا ہے، ڈفرینٹ ورڈنگ یوز کرتا ہے، یا ہوتا ہی ہے کہ ایک کویشچن کو ویریفائی کرنے کے لیے دوسرا کویشچن تھرو کرتے ہیں وہ، تو جس مرضی طریقے سے وہ آپ کو ویریفائی کرے، آپ کا آنسر وہی ہو جو آپ نے پلان کیا ہوا ہے. ٹھیک ہے، تو میری آج کی ویڈیو میرے خیال اتنی کافی ہے. تو میں ساروں کو اپنی طرف سے بیسٹ وشز کہنا چاہ رہا ہوں کہ اللہ کرے آپ کا جو ہے وہ اسٹڈی کسی اچھے کنٹری میں ہو، اور اسپیشلی USA، کینیڈا، UK، یہ ٹاپ کے کنٹریز ہیں، آسٹریلیا ہو گیا، تو ان میں جانا جو ہے ہر اسٹوڈنٹ کا خواب ہوتا ہے کہ یہ ٹاپ رینکنگ کی جو انٹرنیشنل یونیورسٹیز ہیں اس میں پڑھ کے گریجویٹ ہو. تو میری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.